सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाज़रीन की हैसियत मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। स्टेट बैंक ने हुकूमती दावों का भांडा फोड़ दिया। बरामदात में इजाफा ना हुआ, लेकिन पाकिस्तान का करंट अकाउंट सरप्लस हो गया। तरसीलात ज़र में इजाफे और दरामदात में कमी ने पाकिस्तान का करंट अकाउंट सरप्लस कर दिया। माली साल के पहले 4 माह में करंट अकाउंट 1 अरब 16 करोड़ डॉलर सरप्लस रहा। मार्केट में रुपए की कदर में मुसलसल तीसरे रोज़ भी कमी देखी गई। इंटरबैंक मार्केट में 3 रोज़ के दौरान डॉलर 2 रुपये 45 पैसे महंगा हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 161 रुपये का हो गया। सिंध के बरतरफ मुलाजमीन के लिए बड़ी खबर आ गई। हुकूमत ने बरतरफ मुलाजमीन को बहाल करने का फैसला कर लिया है। महकमा सेहत सिंध में हर किस्म के तबादलों और तकर्रियों पर पाबंदी भी आयद कर दी गई। इसी बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। एडिटर सिंध रफ़ीक भुट्टो हमारे साथ मौजूद हैं। रफ़ीक भुट्टो बताएगा, सिंध हुकूमत की जानिब से ज़िमन में क्या फ़ैसला हुआ है? जी बिल्कुल, ये बात दुरुस्त है कि महकमा सेहत सिंध ने हर किस्म की तबादलों और तकरीरियों और छुट्टियों पर पाबंदी आयद कर दी है, क्योंकि सिंध में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस ने सिंध हुकूमत को अलर्ट कर दिया है। और इसी वजह से यही वाहिद वजह है कि सिंध के महकमा सेहत ने तकरीरियाँ, तबादले और छुट्टियों पर पाबंदी आयद कर दी है और सूबे में एमरजेंसी नाफिज कर दी है कि कोई भी ज़रूरी मुलाजिम जो है वो छुट्टियों पे नहीं जाएगा, गैर ज़रूरी छुट्टियों पे, और कोई भी मुलाजिम जो है वो उनके तकरीरियाँ और तबादले नहीं की जाएंगे, क्योंकि एमरजेंसी है। और कोरोना के बढ़ते हुए केसेस पे सिंध के महकमा सेहत ने बड़ी इस बात को ज़रूरत महसूस करते हुए इस पे बड़े अहकाम जारी किए हैं। जी ठीक है रफ़ीक भुट्टो, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। और पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले कर दिए गए। ज़मीर हुसैन को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस और शेर अफगन ADC जनरल साहिवाल तैनात कर दिए गए हैं। खुरम बशीर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस चन्नौर तैनात हुए हैं, जबकि महबूब अली डिप्टी सेक्रेटरी ज़राअत और मोहम्मद अनवर डिप्टी सेक्रेटरी आबपाशी तैनात कर दिए गए। मुनव्वर हुसैन गोराया रजिस्ट्रार खातून मोहतसिब बन गए। जहांगीर अहमद को ADC कोऑर्डिनेशन रावलपिंडी तैनात कर दिया गया है। मोहम्मद जाहिद इकराम एडिशनल सेक्रेटरी महकमा खजाना साउथ पंजाब तैनात हुए, जबकि शेरी नाज को एडिशनल सेक्रेटरी महकमा S&G तैनात कर दिया गया है। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले किए गए हैं। ज़मीर हुसैन को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस और शेर अफगन ADC जनरल साहिवाल तैनात हो गए। खुरम बशीर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस चन्नौर तैनात हुए हैं, जबकि महबूब अली डिप्टी सेक्रेटरी ज़राअत और मोहम्मद अनवर डिप्टी सेक्रेटरी आबपाशी तैनात कर दिए गए हैं। मुनव्वर हुसैन गोराया रजिस्ट्रार खातून मोहतसिब बन गए हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के ज़ाती मौलिज डॉक्टर अदनान का कहना है कि नवाज शरीफ का कई बार गुर्दों का स्कैन और मुआयना हुआ। स्कैन और मुआयने से नवाज शरीफ के गुर्दे में पथरी की तशख़ीस हुई है। रिपोर्ट्स में नवाज शरीफ के गुर्दे के नॉर्मल काम ना करने की भी तस्दीक हुई है। नवाज शरीफ का इलाज एंड्रोलॉजिस्ट की खुसूसी टीम कर रही है। ज़रूरत हुई तो नवाज शरीफ को मज़ीद इलाज के लिए हस्पताल दाखिल किया जा सकता है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के ज़ाते मौलिज डॉक्टर अदनान का कहना है कि नवाज शरीफ का कई बार गुर्दों का स्कैन और मुआयना हुआ है। स्कैन और मुआयने से नवाज शरीफ के गुर्दे में पथरी की तशख़ीस हुई है। रिपोर्ट्स में नवाज शरीफ के गुर्दे के नॉर्मल काम ना करने की भी तस्दीक हुई है। नवाज शरीफ का इलाज एंड्रोलॉजिस्ट की खुसूसी टीम कर रही है, बल्कि ज़रूरत हुई तो नवाज शरीफ को मज़ीद इलाज के लिए अस्पताल दाखिल किया जा सकता है। LNG रेफरेंस में शाहिद खाकान अब्बासी के वकील ने फर्द जुर्म पर सवालात उठा दिए। जज आज़म खान ने रिमार्क्स दिए कि अदालत शवाहिद देख कर ही फैसला करेगी, शवाहिद ना हुए तो बरी कर देंगे। तफसीलात के लिए एहतशाम कयानी की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज आज़म खान ने LNG रेफरेंस पर समाअत की। शाहिद खाकान अब्बासी के वकील ने फर्द जुर्म पर सवालात उठा दिए। कहा मनी लॉन्ड्रिंग को ना जाने क्या क्या इल्जामात लगा दिए गए। जज ने रिमार्क्स दिए, तमाम केसेस अहम हैं, कोई तफरीक नहीं। पहले गवाह मोहम्मद हसन भट्टी का बयान मुकम्मल ना हो सका, 1 दिसंबर को दोबारा तलब कर लिया गया। शाहिद खाकान अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि अदालत का एहतराम करते हैं, लेकिन अरशद मलिक केस के बाद नैब की अदालतों का मामला मशकूक ही हो चुका है। हम अदलिया का एहतराम करते हैं, इस अदालत का भी एहतराम करते हैं। हालांकि अरशद मलिक केस के बाद नैब की अदालतों का मामला बहुत मशकूक हो चुका है। वो एतमाद बहाल करने की कोई कोशिश नहीं की गई।
साबिक वजीर दाखिला एहसन इकबाल के खिलाफ नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी रेफरेंस एहतसाब अदालत नंबर 3 को मुंतकिल कर दिया गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एहसन इकबाल का कहना था कि मुझ पर कोई करप्शन का इल्जाम नहीं, नैब का साया जिस मंसूबे पर पड़ता है वो बर्बाद हो जाता है। जिस मंसूबे पे ये हाथ रखते हैं वो आकाश बेल की तरह वो पौधा सूख जाता है। जैसे आकाश बेल जहाँ जाती है वो चीज़ को खा जाती है। एहसन इकबाल का कहना था कि आज पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी तजब्जुब का शिकार है। करोड़ों रुपए का सामान जो बाहर से मंगवाया गया था वो बर्बाद हो गया। एहतशाम कियानी 24 न्यूज़ इस्लामाबाद। कराची सर्कुलर रेलवे ट्रेन 21 साल बाद चल पड़ी। वफाकी वजीर शेख रशीद ने सिटी स्टेशन से ट्रेन का इफ्तिताह कर दिया। पहले मरहले में ट्रेन कराची सिटी से पिपरी तक चलाई जाएगी। शहरियों ने ट्रेन चलने पर खुशी का इजहार किया। हबीब खान की रिपोर्ट देखिए। कराची वालों का इंतजार खत्म हुआ। वजीर रेलवे शेख रशीद ने कराची में सर्कुलर रेलवे का इफ्तिताह कर दिया। अब शहरी 21 बरस बाद कल से सर्कुलर रेलवे ट्रेन पर सफर कर सकेंगे। वफाकी वजीर कहते हैं आइंदा दिनों में मंसूबे को मजीद तूल दी जाएगी। अगले मरहले में ट्रेन औरंगी और लूप लाइन पर भी बहाल कर दी जाएगी। शेख रशीद ने ट्रेन बहाली का सहरा चीफ जस्टिस के सर सजा दिया। ये काम जिसका बेड़ा चीफ जस्टिस साहब ने उठाया था, ये जितनी जल्दी हमारा पूरा तावन है सिंध गवर्नमेंट के साथ भी। हमारा कोई उन्होंने सीवरेज का काम शुरू हो चुका हुआ है, उनका ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज के उनके टेंडर लग गए हैं। जैसे जैसे ब्रिजेस आते जाएंगे वैसे वैसे हम KCR का इजाफा करते चले जाएंगे। शेख रशीद ने कराची के शहरियों को खुशखबरी सुनाते हुए ट्रेन का किराया 50 से कम करके 30 रुपए करने का ऐलान कर दिया। साथ ही कल चलने वाली मुसाफिर ट्रेनों को मुफ्त चलाने का भी ऐलान किया। इसके किराए का फैसला तो क्योंकि 50 रुपए हुआ है, लेकिन मैं इसको 30 रुपए करने का ऐलान करता हूँ। 30 रुपीज़ इसका किराया होगा और जो मज़दूर लोग और मेहनत कश लोग पास बनवाना चाहें 750 रुपए महीने का उसका पास होगा। शहरियों का कहना है कि सर्कुलर रेलवे का चलना खुश आइंद है। ट्रेन में शहरियों के लिए बेहतर सफरी सहूलियात रखी गई हैं। हमें बहुत अच्छा लगा ये सर्कुलर रेलवे ट्रेन वो चलाई गई है और हम ट्रेन में बहुत सुकून से लेडीज़ सफ़र कर सकती हैं। हम लोग उसमें भी आते हैं, बसों में, उसमें भी 40-50 रुपये किराया होता है और ख्वारी अलग होती है, जगह अलग नहीं मिलती है। ट्रेन में ये सहूलत तो मिलेगी, हमारे लिए सीट तो मिलेगी। पहले मरहले में सर्कुलर ट्रेन कराची सिटी से पिपरी तक चलाई जाएगी, जिसका बाकायदा आगाज कल से होगा। कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे का आगाज तो कर दिया गया है, ताहम कराची के शहरी उम्मीद रखते हैं कि यह मंसूबा उनके लिए कामयाब साबित होगा। कैमरामैन आसिफ शफी और सज्जाद रईस के हमरा हबीब खान, 24 न्यूज़ कराची। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नेमुर रहमान ने सर्कुलर ट्रेन के इफ्तिताह को मजाक करार देते हुए अदालत उज़्मा से नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं कि वफाकी हुकूमत और वज़रा कराची पैकेज और सर्कुलर के नाम पर कराची वालों को लॉलीपॉप देना बंद करे। सर्कुलर रेलवे बहाल नहीं की इन्होंने, ये उसी रूट के ऊपर जो मेन रूट है उसके ऊपर एक ट्रेवलिंग कर दी, इनका ये मशगला है। वैसे ही रेलवे का बेड़ा गर्क कर चुके हैं ये अपने पूरे 2-2.5 साल के अंदर, और अब ये कराची के लोगों को धोखा देने के लिए एक मरतबा फिर तशरीफ लाएं। 2005 में इस रूट के ऊपर तो ऑल कारनामा अंजाम दिया है जो शेख साहब आज करके गए। तो हम इस पूरे ड्रामे को मुस्तरद करते हैं। ये धोखाधड़ी बंद करनी चाहिए। कराची को पूरा ट्रांसपोर्ट का सिस्टम मिलना चाहिए। कराची को खैरात नहीं चाहिए आपकी, इस तरह भीख देने के लिए आप तशरीफ ले आए यहाँ पर। अफसोसनाक खबर आप तक पहुँचाएंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल कर गए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल कर गए हैं। खादिम हुसैन रिजवी जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं वो इंतकाल कर गए हैं। अहम और अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल कर गए हैं। खादिम हुसैन रिजवी जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं और गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से उनकी जमात की जानिब से एहतजाज भी किया जा रहा था। अब खबर आई है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल कर गए हैं। काफ़ी अरसे से अलील थे खादिम हुसैन रिजवी और इसी अलालत में वो इंतकाल कर गए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से अलील थे और इसी अलालत के बायस वो इंतकाल कर गए। क़ज़ाफ़ी भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। क़ज़ाफ़ी भट्ट बताइएगा इस हवाले से। क़ज़ाफ़ी भट्ट से मज़ीद तफ़सीलात भी हम जानेंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम
طویل عرصے سے علیل تھے اور اسی علالت کے باعث وہ انتقال کر گئے۔ تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ خادم حسین رضوی انتقال کر گئے ہیں۔ خادم حسین رضوی گزشتہ کافی عرصے سے علیل تھے اور اسی علالت کے باعث وہ انتقال کر گئے ہیں۔ خادم حسین رضوی جو کہ تحریک لبیک پاکستان کی سربراہ تھے اور ان کی جماعت خاصی ایکٹیو رہی ہے، گزشتہ کافی عرصے کے دوران تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ خادم حسین رضوی انتقال کر گئے ہیں۔ خادم حسین رضوی گزشتہ کافی عرصے سے علیل تھے اور اسی علالت کے باعث وہ انتقال کر گئے۔ ان کا علاج بھی جاری تھا، تاہم علالت کے باعث وہ انتقال کر گئے ہیں۔ اہم اور افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں لاہور سے، جہاں پر تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ خادم حسین رضوی انتقال کر گئے۔ قذافی بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قذافی بٹ بتائیے گا اس حوالے سے۔ بالکل جی، ان کے قریبی ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ کافی عرصے سے خادم حسین رضوی جو ہے وہ بیمار تھے اور ہسپتال کے اندر بھی زیر علاج رہے۔ اسلام آباد کا جو حالیہ دھرنا انہوں نے دیا تھا، اس کے بعد جب وہ واپس آئے تو ان کی طبیعت بہت زیادہ ناساز تھی اور ان کا علاج کیا جا رہا تھا، لیکن ان کے حوالے سے ہو گیا ہے۔ کافی عرصے سے علیل تھے، ان کا آپریشن بھی ایک کے مختلف سرگرمیوں کے اندر وہ تحریکی سرگرمیوں کے اندر اور اسلام آباد سے واپسی پر ان کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی تھی اور وہ زیر علاج تھے۔ ٹھیک ہے قذافی بٹ، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے افغان صدر کی دعوت پر کابل کا دورہ کیا۔ اعلامیے کے مطابق وزیر اعظم کا منصب سنبھالنے کے بعد ان کا یہ افغانستان کا پہلا دورہ تھا، جس میں وزیر اعظم عمران خان کی افغان صدر اشرف غنی سے ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے انفراسٹرکچر، توانائی منصوبوں میں تیزی لانے اور نئے ریل روڈ منصوبوں پر اتفاق کیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اویس قیانی سے۔ اویس، اپڈیٹ کیجیے گا اس ملاقات کے بارے میں۔ جی، عمران خان کہتے ہیں کہ ہمیشہ سے موقف ہے کہ افغانستان تنازع کا کوئی ملٹری حل نہیں، افغانستان میں امن استحکام کا واحد حل ہے، مذاکرات سیاسی تصفیہ ہے۔ اور جو عمران خان نے کہا کہ جمہوری مضبوط خود مختار افغانستان کے لیے پاکستان جو ہے وہ حمایت ہمیشہ جو ہے وہ جاری رکھے گا اور آئندہ بھی جو ہے اس پہ عمل درآمد ہوگا۔ لیکن جو اعلامیہ جو جاری ہوا ہے اس سے بتایا گیا ہے کہ جو نئے ریل روڈ منصوبوں اور پاک افغان جو دو طرفہ تعلقات اور افغان امن عمل پر بھی جو ہے وہ تفصیلی جو دونوں لیڈروں کے درمیان جو ہے وہ گفتگو ہوئی ہے اور وسیع البنیاد اور جامع سیاسی تصفیہ کی اہمیت پر روشنی ڈالتے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان امن عمل میں افغانیوں کے فیصلوں کا احترام کرے گا اور اس کے ساتھ بھی یہ بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم نے خبردار کیا ہے کہ کچھ لوگ امن کی کوششوں کو خراب کر سکتے ہیں۔ اسلامی جمہوریہ افغانستان اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے مابین مشترکہ نظریے کے عنوان سے ایک دستاویزات بھی جاری جو ہے وہ کی گئی ہے اور اس کا مقصد پاکستان اور افغانستان میں جو سمیت جو خطے میں امن و استحکام پیدا کرنے کی کوشش ہے اور جو مشترکہ جو نقطہ نظر کا مقصد دونوں ممالک کے مابین سیاسی، معاشی اور عوامی رابطوں کے لیے تعاون پر مبنی شراکت داری کو آگے بڑھانا ہے۔ ٹھیک ہے اویس قیانی، بہت شکریہ آپ کا۔ اور کرونا کے خلاف فرنٹ لائن پر کام کرنے والے پولیس اہلکار بھی کرونا کی لپیٹ میں آ گئے۔ حیدرآباد پولیس کے 20 پولیس اہلکاروں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے۔ کرونا کے خلاف فرنٹ لائن پر کام کرنے والے پولیس اہلکار بھی کرونا وائرس کی لپیٹ میں آ گئے۔ حیدرآباد پولیس کے 20 اہلکاروں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے، جس کے بعد مزید اہلکاروں کے ٹیسٹ بھی کیے جا رہے ہیں اور اس سلسلے میں مزید اقدامات بھی اٹھائے جا رہے ہیں۔ کرونا وائرس کا شکار افراد کو آئسولیٹ کر دیا گیا ہے اور ان کا علاج بھی مسلسل جاری ہے۔ کیبنٹ کمیٹی برائے انسداد کرونا میں اسکولز کو بند کرنے پر گرما گرم بحث ہو گئی۔ صوبائی وزیر ڈاکٹر مراد راس نے اسکول بند کرنے کے ساتھ ساتھ بچوں کے گھر سے غیر ضروری نکلنے پر بھی پابندی عائد کرنے کی تجویز دے دی۔ مراد راس کا کہنا ہے کہ اسکول بند کرنے ہیں تو پھر کوئی بچہ شاپنگ مال اور پارک میں بھی نہ جائے۔ ایک طرف اسکول بند ہوں اور دوسری طرف بچے سیر و تفریح پر نکل جاتے ہیں۔ اسکول بند کرنے کا کیا فائدہ جب بچوں نے پارکس میں اور شاپنگ مالز میں ہی جانا ہے۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت نے ڈاکٹر مراد راس کی تجویز کو بھی NCOC کے سامنے پیش کرنے کا کہا ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں رینجرز نے فلیگ مارچ اور سرچ آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران اسٹریٹ کرائم میں ملوث 4 ملزمان گرفتار کر لیے گئے، جنہیں پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔
رینجرز کی جانب سے کراچی کے مختلف علاقوں میں فلیگ مارچ کیا گیا اور سرچ آپریشن بھی ہوا۔ اس سرچ آپریشن کے دوران اسٹریٹ کرائم میں ملوث 4 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جنہیں پولیس کے حوالے کر دیا گیا اور ان سے مزید تحقیقات بھی کی جا رہی ہیں۔ سندھ حکومت اور عالمی بینک کے درمیان 12.8 ارب کے 2 سولر منصوبوں پر مذاکرات مکمل ہو گئے۔ جام شوروں میں 560 اور ٹھٹھا میں 300 میگا واٹ کے سولر پارکس بنائے جائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سندھ حکومت اور عالمی بینک کے درمیان 12.8 ارب کے 2 سولر منصوبوں پر مذاکرات مکمل ہو گئے۔ جام شوروں میں 560 اور ٹھٹھا میں 300 میگا واٹ کے سولر پارکس بنائے جائیں گے۔ اس حوالے سے مذاکرات مکمل ہو گئے ہیں۔ سندھ حکومت اور عالمی بینک کے درمیان 12.8 ارب کے 2 سولر منصوبوں پر مذاکرات مکمل ہوئے ہیں۔ جام شوروں میں 560 اور ٹھٹھا میں 300 میگا واٹ کے سولر پارکس بنائے جائیں گے۔ ماحول دوست توانائی منصوبوں میں سندھ سب سے آگے ہے۔ بریڈ فورڈ ایسٹ میں اسکریپ ٹائر سٹوریج میں ہونے والی آتش زدگی پر چوتھے روز بھی قابو نہ پایا جا سکا۔ فائر فائٹرز مسلسل آگ پر قابو پانے میں مصروف ہیں۔ ملحقہ روڈز 4 روز بعد ٹریفک کے لیے کھول دی گئی ہے۔ اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے، جانیں گے بیورو چیف اعجاز فضل سے۔ اعجاز، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، بریڈ فورڈ کیسل اسٹریٹ میں آتش زدگی کا یہ چوتھا روز ہے۔ کافی حد تک آگ کے اوپر جو فائر فائٹرز ہیں انہوں نے قابو پا لیا ہے، لیکن سٹل جو ہے آتش زدگی وہ محدود پیمانے پہ ابھی بھی جاری ہے۔ چونکہ اس آگ سے ریلیٹڈ 2 افراد کو ویسٹ یارکشائر پولیس نے گرفتار بھی کیا تھا، انکوائری بھی جاری ہے، ان کو پھر انٹرویو کے بعد ریلیز کر دیا گیا تھا۔ مزید اس کے اوپر تحقیقات پولیس کی طرف سے جاری ہیں، لیکن اس آگ 4 دن مسلسل جو آگ جاری رہی ہے، اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والا جو دھواں ہے انتہائی انسانی صحت کے لیے مضر قرار دیا گیا ہے۔ سب سے بڑی جو یہ اس وقت سوالیہ نشان ہے، پولیس اسٹیشن کے بالکل قریب یہ سٹوریج، انلیگل سٹوریج جس کو کہا گیا ہے، یہ واقعہ تھا اور اس حوالے سے کوئی انفارمیشن نہیں تھی۔ جو ملکہ روڈز تھیں تمام کی تمام عام ٹریفک کے لیے کھول دی گئی ہیں اور ٹریفک رواں دواں ہے اس علاقے میں، لیکن سٹل یہاں پہ فائر فائٹرز جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ان کی کوشش ہے جو تھوڑی بہت آگ رہتی ہے اس کے اوپر قابو پایا جائے۔ فضل، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ننکانہ صاحب میں ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحت ضلع انتظامیہ نے تحصیل کونسل ہال میں علماء و مشائخ کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں ڈپٹی کمشنر ننکانہ راجہ منصور احمد اور مذہبی اسکالر علامہ محب النبی طاہر سمیت افسروں اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور احمد کا کہنا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور شان کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ہر مسلمان کے ایمان کی بنیاد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور عقیدت پر ہے، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے دنیا اور آخرت کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ کانفرنس کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ تھرپارکر سے پیپلز پارٹی کے ایم پی اے ارباب لطف اللہ نے 24 نیوز کی بندش کو آزادی صحافت پر قدغن قرار دے دیا اور کہا کہ چینل 24 کی نشریات فوری بحال کی جائیں۔ کیمرہ اگر کسی ذاتیات پہ یا کسی کے کہنے پہ، سلیکٹڈ گورنمنٹ کے کہنے پہ ایک آزاد چینل کو بند کرتی ہے، کسی بھی چینل 24 نیوز ہو یا کسی بھی ہو، اس کی ہم مذمت کریں گے۔ یہ صحافت اور آواز بند کرنے کے کیا انٹرنیشنلی بہت اس کے برا میسج جائے گا۔ آپ میڈیا کو اور عوامی لوگوں کو، عوام کی آواز کو پہنچانے والوں چینلز کو آپ ایسے بند نہیں کر سکتے، اور اس کی مذمت بھی کریں گے اور ہم 24 نیوز کے ساتھ ہیں۔ روس میں گاڑی صاف کرتے ہوئے ایک شخص پر اچانک لوہے کا ٹکڑا آن گرا۔ شخص نے چند سیکنڈ پہلے بھاگ کر جان بچائی، گاڑی کے پرخچے اڑ گئے۔ روس میں گاڑی صاف کرتے ہوئے ایک شخص پر اچانک لوہے کا ٹکڑا آن گرا۔ شخص نے چند سیکنڈ پہلے بھاگ کر اپنی جان بچائی، جبکہ گاڑی کے پرخچے اڑ گئے۔ امریکہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ پابندیوں میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کی زیر نگرانی چلنے والی فاؤنڈیشن اور ایرانی انٹیلیجنس منسٹر سمیت متعدد شخصیات اور کمپنیز بھی شامل ہیں۔ امریکہ نے ان افراد اور اداروں کے اثاثوں کو منجمد کر دیا ہے اور کسی بھی امریکی کو ان کے ساتھ تجارت یا مالی لین دین کی اجازت نہیں ہے۔
हुकाम के मुताबिक पाबंदियाँ ईरान में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज के दौरान मुजाहरीन पर क्रैक डाउन और इंसानी हकूक़ की पामालियों की वजह से लगाई गईं। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी तर्जुमान अली रज़ा मीर यूसुफ़ी ने पाबंदियों के ऐलान को ट्रंप इंतज़ामिया की मायूसी की अलामत करार दिया है।